वेलकम बैक खवातीन और आज़ाद। अब हम बात करेंगे हालिया दिनों में कुछ ऐसी अफसोसनाक अमवात सामने आई हैं जिन्होंने पूरे मुआशरे को चौंका दिया, झंझोड़ दिया, जिसमें आयशा जी भी हैं, जिसमें हुमैरा असगर भी हैं। बहुत सारे ऐसे वाक़यात हैं। बाज़ाहिर कामयाब, खुश मिजाज और खुद मुख्तार नज़र आने वाले अफराद असल में अंदर से बिल्कुल टूट चुके होते हैं और कोई खबर तक नहीं लेता कि उनके साथ हुआ क्या है। वो लोग जो हर मसले का सामना अकेले करते हैं, जो हंसते हुए सब सह जाते हैं, दरअसल सबसे ज़्यादा ख़तरे में होते हैं। उनकी तन्हाई, उनका जज्बाती बोझ और उनके अंदर का दर्द अक्सर नज़रअंदाज हो जाता है, यहाँ तक कि बहुत देर हो जाती है। अब वक्त आ गया कि हम इस सदमे को पहचानें और उनकी मदद करें। मैं स्पेशली हालिया केसेस की बात कर रहा हूँ जो कि इस वक्त प्रिवेल कर रहे हैं हमारी सोसाइटी में। एग्जैक्टली ऐसा ही है। और इन्हीं पर बात करने के लिए तलाल जुबैर साहब साइकोलॉजिस्ट हैं जिन्होंने हमें स्टूडियो ज्वाइन कर लिया। थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम सर। पहले तो करेक्ट मी इफ आई एम रॉन्ग कि 50% लोग ऐसे हैं जिनको अकेले रहने में खुशी महसूस होती है या फिर अच्छा फील करते हैं, लेकिन 50% लोग ऐसे हैं जो कि इमोशनली उनके लिए बहुत डिफिकल्ट हो जाता है इस तरह से रहना। ऐसा क्यों है? देखिए, इंसान जो है वो बेसिकली एक सोशल एनिमल है और उसको डिज़ाइन ही इस तरीके से किया गया है कि वो उसके जो रिश्ते होते हैं वो इंटरडिपेंडेंट होते हैं, यानी कि उसको किसी पे डिपेंडेंट होना पड़ता है और लोगों को उसके ऊपर डिपेंडेंट होना पड़ता है। और जब ये होता है तो फिर हमारे दिमाग के यानी उन हिस्सों के अंदर खून की सप्लाई रहती है जहाँ तक उसकी ज़रूरत होती है हमारे ब्रेन की डेवलपमेंट के लिए, ग्रोथ के लिए। जैसे जब हम वॉक की एक्सरसाइज करते हैं तो हमारे पाँव की छोटी उंगली तक भी खून जाता है, क्योंकि जब आप अपने दिल की धड़कन को 220 माइनस योर एज तक लेके जाते हैं दिन में एक दफ़ा, कोई 3-4 मिनट के लिए भी, तो आपके हर जगह पर जो है वो खून की सप्लाई जो है वो होती है, जैसे कि हम कार्डियो एक्सरसाइजेस कहते हैं। इसी तरीके से जब हम लोगों के साथ इंटरेक्ट करते हैं, सोशल इंटरेक्शन रखते हैं, तो हमारे दिमाग की जो कॉग्निटिव फंक्शंस हैं, जो आपस में कनेक्शंस हैं दिमाग के, वो जो है वो बरकरार रहते हैं। और जैसे पहले ये समझा जाता था कि ये जो अल्जाइमर का जो डिजीज़ है जिसके अंदर दिमाग आपका सुकड़ जाता है या ब्रेन का कोई ऐसा काम करना छोड़ देता है, ये इस वजह से होता है कि उनके दिमाग के अंदर सही जगहों तक खून नहीं पहुंच रहा होता, उनके थॉट प्रोसेसेस की वजह से। इसी तरीके से जब हम सोशलाइज करते हैं तो हमारे दिमाग के जो है वो उन हिस्सों तक खून की सप्लाई जाती है जहाँ तक ज़रूरत है। नए कनेक्शंस बनते रहते हैं, हमें खुशी मिलती है लोगों से इंटरेक्ट करके, हम नई चीज़ें सीख रहे होते हैं, हमें नई इन्फॉर्मेशन जो है वो मिल रही होती है। हम इवन अगर सियासत पे ही बहस कर लें, ठीक है, या हम किसी नई गाड़ी कौन सी मार्केट में आ रही है उसी पे भी बहस कर लें, तो ये हमारे लिए, हमारे ब्रेन का जो है वो एक फ्यूल है। और अगर ये जारी सारी ना रहे तो फिर बहुत नुकसान होता है। और जब कोई पैंडेमिक जैसे कि कोरोना आया और लोगों ने, वैसे तो लोग बहुत सोशली एक्टिव थे सोशल मीडिया के ज़रिए, लेकिन उनका जो फिज़िकल कनेक्शन था वो जब कटा तो फिर समझ में आई कि लोगों के अंदर किस कदर बेचैनी, मायूसी, डिप्रेशन और एक तन्हाई का सा लोग शिकार होना शुरू हो गए। लोगों के वज़न बहुत ज़्यादा बढ़ना शुरू हो गए, उनको जो है वो बाकायदा क्रेविंग होने लगी कि वो किसी के साथ इंटरेक्ट करें, क्योंकि और जो लोगों ने बहुत लंबा अरसे तक कोविड से, यानी कोविड के बारे में तो कहा जाता था ना कि जो डर गया समझो मर गया, तो वो क्योंकि उनके वो इंटरेक्शन नहीं होते थे और वो इस खौफ में ही रहते थे कि अगर हम किसी से इंटरेक्ट करेंगे तो हम ये मर। और एक्चुअली कोविड से तो लोगों की डेथ्स हुई बहुत ज़्यादा, लेकिन बहुत ज़्यादा मसाइल जो है साइकोलॉजिकल वो इस वजह से भी पेश आए कि वो दूसरों के साथ अच्छे तरीके से, हेल्दी तरीके से इंटरेक्ट नहीं कर पा रहे थे। और इंटरेक्ट करते हुए भी वो खुशी का शिकार नहीं होते थे बल्कि खौफ का शिकार होते थे कि कहीं हमें ये मर्ज लाहक ना हो। बिल्कुल। अच्छा तलाल साहब, मुझे ये बताइएगा कि लेट्स सपोज जो हालिया अमवात हो रही हैं, हमने देखा है कि 2 बड़ी मशहूर एक्टर्स इस दुनिया से चली गई और वो कई दिनों तक अपने फ्लैट्स में अकेली रही। एक तो उनका लोगों के साथ इंटरेक्शन नहीं था, दूसरा लोगों का उनके साथ इंटरेक्शन नहीं था। सो ये अकेले रहना फिर ये आपको डिप्रेशन में ले जाता है। इसकी क्या वजूहत है कि आप अकेले इतना रहते हैं कि आपका महीनों तक किसी के साथ इंटरेक्शन नहीं होता? देखिए, इंसान जो है वो जब तन्हाई को अडॉप्ट कर लेता है या तन्हाई, अकेला रहना जो है वो जब सीख लेता है तो फिर उसको जो है वो डिफरेंट मुश्किलात जो है वो होती हैं। मिसाल के तौर पर जब कभी आप अगर अकेले रहते हैं और आपको इमोशनल सपोर्ट चाहिए होती है, अगर कोई आप अच्छा नहीं महसूस करे, आप किसी दुख दर्द में हैं, तो आपको कोई चाहिए होता है ना कि जिसके साथ आप बैठ के या बातचीत करें और वो आपको कुछ इमोशनल सपोर्ट कर दे, कुछ आपके साथ जो है वो हमदर्दी का इजहार कर दे, एम्पैथाइज कर दे।
تو اس سے جو ہے وہ آپ باقی اگر مسئلے حل نہیں بھی ہوتے تو آپ ویسے ہی تھوڑا اچھا محسوس کرنا شروع ہو جاتے ہیں. جیسے ہم سب کو کسی نہ کسی پوائنٹ کے اوپر یہ چاہیے ہوتا ہے کہ ہم کچھ وقت اکیلے گزاریں, اپنے ساتھ گزاریں, لیکن اگر یہ چیز ایک پرماننٹ فیچر بن جائے تو پھر جو ہماری خوشیاں ہیں وہ دوبالا نہیں ہوتی, کیونکہ خوشیوں کا راز جو ہے, سب سے بڑا جو ہیپینس ہے کسی انسان کے لیے, وہ بہترین رشتوں کا ہونا ہے, ایک اسٹرانگ سوشل سرکل کا ہونا ہے. اور ایک تحقیق ہوئی ہے امریکہ کے اندر جو کہ 100 سالہ تھا, اس میں 90 سال گزر چکے ہیں اور 10 سال ابھی رہتے ہیں, اور ابھی تک کی جو فائنڈنگز ہیں وہ یہ کہتی ہیں کہ انسان کی خوشی کا جو بہترین راز ہے وہ اچھے اور بہت زبردست رشتوں کے اندر ہے. چاہے آپ کے دوست ہوں, چاہے آپ کی فیملی ہو, آپ کو وہ چاہیے ہوتا ہے. اگر آپ کی سالگرہ ہے اور کوئی آپ کو پورا دن وش نہ کرے تو آپ کیسا محسوس کریں گے؟ بے شک آپ کے 1 لاکھ فالوورز ہیں, آپ کے 10 لاکھ فالوورز ہیں, لیکن آپ کو جب تک اپنا کوئی ریلیٹو نہیں وہ کرتا, جب تک آپ کو کسی کے اوپر جو آپ ایموشنلی ڈیپینڈ کر سکتے ہیں, جو آپ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے, آپ کے بیوی بچے ہیں, آپ کے بہن بھائی ہیں, آپ کے والدین ہیں, آپ کے عزیز و اقارب ہیں, آپ کے دوست احباب, تو یہ جو سارے کا سارا ایک ورک پلیس کے اوپر بھی جو آپ کی سوشل لائف ہوتی ہے. پلس جو آپ بات بتا رہے ہیں یہ وہ لوگ ہیں جو کہ سیلیبریٹیز ہیں, چاہے سوشل میڈیا پہ ہوں یا جو ہے وہ ویسے ہی جو ہے وہ مین اسٹریم میڈیا کے سیلیبریٹیز ہوں. تو یہ ایسے لوگ ہوتے ہیں جن کا, جیسے میڈیا میں تو کہا جاتا ہے نا کہ آپ کی سوشل لائف جو ہے وہ بہت زیادہ ہوتی ہے, آپ کو فنکشنز اٹینڈ کرنے پڑتے ہیں, آپ کو وہ دکھنا پڑتا ہے تاکہ آپ دکھتے رہیں, آپ کی سروسز کی لوگ ڈیمانڈ کرتے رہیں. تو جب آپ ایک اس قسم کی لائف کے اندر ہوتے ہیں اور اچانک پھر آپ آئسولیشن کی طرف چلے جاتے ہیں, اور تو آپ کا ایک نیچرلز کا اپنے دماغ میں کمپیریزن فیل ہونا شروع ہو جاتا ہے, اور آپ خود کو ایک وکٹم رول کے اندر دیکھنا شروع ہو جاتے ہیں کہ دیکھو مجھے کوئی پوچھتا نہیں ہے, میرے بچے مجھے نہیں پوچھتے, میری اولاد مجھے نہیں پوچھتے, وہ کام کے لوگ جو ہیں وہ مجھے نہیں پوچھتے. حالانکہ ایکچولی اگر آپ گھر بیٹھے ہوئے ہیں تو کوئی آپ کو آ کے نہیں پوچھے گا, آپ کو جانا پڑے گا, آپ کو ایفرٹ کرنی پڑے گی کہ آپ جا کے انٹریکٹ کر سکیں. سو یہ جو پھر تنہائی کی جو فیلنگ ہے, اور پھر جب یہ انٹرنلائز ہو جاتی ہے اور جب آپ بلیو کرنے لگتے ہیں کہ اب یہ سوسائٹی آپ کو ایکسیپٹ نہیں کرے گی, تو آپ کے اندر بے شمار قسم کی بے چینیاں اور مایوسیاں اور ڈپریشن جو ہے وہ ہوتا ہے. پھر آپ چاہ کے بھی جو ہے وہ انٹریکٹ نہیں کر سکتے, اور ایونچولی اس قسم کے حادثے جو ہے. طلال صاحب مجھے یہ بتائیں کہ کس طرح کے صدمے, کس طرح کے ٹراماز ڈیولپ ہو جاتے ہیں فور اے لانگ ٹائم, جو لوگ تنہا رہنا یا پھر الون رہنا پسند کرتے ہیں, اور اس کے سمپٹمز کیا ہوتے ہیں؟ دیکھیں, جو اس سے جو سب سے, کیونکہ جیسے میں نے بتایا کہ جو ہمارا جو برین کا ایک سوشل کوگنیشن ہے جس کے اندر ہم کیا سوچتے ہیں, سماجی طور پر ہوتی ہے, ڈپریشن ہوتا ہے, سوسائڈل تھاٹس آ جاتے ہیں لوگوں کو, جیسے کہ ہم کیا سوچتے ہیں, ہم کیا محسوس کرتے ہیں, اور ہم پھر کیسے ایکٹ کرتے ہیں. تو یہ ایک سوشل کوگنیشن ہے ہمارے دماغ کا, اور جب یہ صحیح ڈائریکشن میں کام نہیں کرے گا, اگر آپ یہ سوچیں گے کہ آپ کو کوئی پسند نہیں کرتا, آپ کو کوئی ایکسیپٹ نہیں کرتا, آپ کو کوئی پوچھتا نہیں ہے, آپ نے لوگوں کے لیے اتنا کیا, کوئی اب آپ کے لیے کچھ نہیں کرتا, تو نیچرلی اس میں جو سب سے بڑے 3 جو سائیکولوجیکل فیکٹرز ہیں وہ انگزائٹی ہے, یعنی کہ بے چینی, دوسرا ڈپریشن کا مرض ہے, اور تیسرے نمبر پہ آپ جو ہے وہ ایک آئسولیشن کا شکار ہو جاتے ہیں. اور اتنی انسان کو کوئی چیز نہیں مارتی جتنی کہ تنہائی مارتی ہے. آپ دیکھیں کہ جن لوگوں کو سزا دینی ہوتی ہے جیلوں کے اندر, ان کو بھی, جن کو سخت سزا ملنی ہوتی ہے, ان کو آئسولیشن میں رکھا جاتا ہے, کیونکہ جب لوگ آئسولیشن کے اندر رہتے ہیں, اکیلے میں رہتے ہیں, ان کو کسی سے بات کرنے کا موقع نہیں ملتا, یا وہ ٹائم کا جو ٹریک ہے وہ بھی لوز کر دیتے ہیں, تو اس سے پھر وہ ٹوٹ جاتے ہیں مکمل طور پر. اور خیر قانون تو اس کو یوز کرتا ہے کسی بہتری کے لیے تاکہ وہ پھر انٹریکٹ کریں, بات کریں اور حقیقت جو ہے وہ سامنے لے کے آئیں. لیکن جو اگر آپ گھر کے اندر رہتے ہوئے خود کو ایک جیل سے میں بند کر لیں گے, خود ساختہ جیل کے اندر, تو وہ پھر آپ کو جو ہے وہ مکمل طور پر اندر سے توڑ دیتا ہے, اور آپ کو مختلف ذہنی امراض, اور آپ کا جو دماغ کے کنیکشن ویک ہوتے ہیں, اور آپ کا دماغ شرنک ہونا شروع ہو جاتا ہے. بالکل ایسے ہی. ٹھیک ہو گیا طلال صاحب, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. آج طلال صاحب کو ہم نے بلایا تھا, طلال زبیر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. یہ جو حالیہ اموات ہوئی ہیں ان کے حوالے سے ہمیں بتا رہے تھے کہ کیوں ہوئی ہیں, ان کی کیا ریزنز ہیں. خواتین و حضرات, یہاں پہ وقت ہو جاتا ہے ایک شارٹ سی کمرشل بریک کا. بریک لیتے ہیں, واپس آتے ہیں. اسٹے ود اس.